औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर for coming. So today inshallah we'll be discussing about सूरह कहफ। और सूरह कहफ मैंने इसलिए चूज़ की है क्योंकि ये हमें सॉल्यूशंस बताती है कि फितने के दौर में क्या करना चाहिए, स्पेशली 21st सेंचुरी के जो चैलेंजेस हैं मुसलमानों को जो लाहक हैं उसके हवाले से हमें किस तरह रिएक्ट करना चाहिए, किस तरह एक्ट करना चाहिए। क्योंकि इस्लाम ऐसा हो नहीं सकता कि किसी बीमारी का इलाज ना बताए, तो हर बीमारी का इलाज कुरान में मौजूद है। अब ये सवाल उठता है कि दज्जाल कौन है, दज्जाल कब आएगा, दज्जाली फितना क्या चीज़ है, क़यामत कब आएगी, क़यामत के क्या साइंस होंगे। और उस दौर में जब हर चीज़ बहुत डिसेप्टिव होगी, जब हर बुराई जो है वो अच्छाई लग रही होगी, उस दौर में हमें क्या करना है और कैसे एक्ट करना है। तो सूरह कहफ की अहमियत उस हवाले से बहुत मुनफरिद अंदाज से वाज़ेह है हदीस में। मैं आपको कुछ हदीस सुनाता हूँ। एक हदीस के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरह कहफ की पहली 10 आया, एक हदीस में पहली 10 आया का जिक्र है, एक हदीस में आखिरी 10 आयात का जिक्र है, जो भी इन आयात को मेमोराइज करेगा, हिफ्ज करेगा, वो दज्जाल के फितने से इंशाल्लाह महफूज रहेगा। एक और हदीस के मुताबिक सूरह कहफ के बारे में ये आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स भी जुम्मे के जुम्मे सूरह कहफ की तिलावत करेगा तो इट विल कम आउट, इट विल शाइन एज अ लाइट फॉर हिम ऑन द डे ऑफ जजमेंट। वो उस अंधेरे में, वो जो महशर, मैदान महशर में अंधेरा है, उस अंधेरे में वो उसके लिए टॉर्च लाइट बन के आएगी और उसको गाइड करेगी। सूरह कहफ जो जुम्मे के जुम्मे पढ़ता है, इससे ये भी साबित हुआ कि हर जुम्मे इसलिए भी कहा गया है शायद पढ़ने को ताकि रीइंफोर्स होता रहे वो कॉन्सेप्ट्स क्या है, वही हमने पढ़ने हैं कि फितना दज्जाल से ये सूरह किस तरह बचाएगी इंसान को। और अगर इसको समझ लें तो इंसान फितनों के दौर में क्या करे वो चीज़ भी समझ लेगा। पहली डिस्कशन हम करेंगे इंशाल्लाह दज्जाल के हवाले से कि दज्जाल कौन है, दज्जाल कब आएगा, उसके एट्रीब्यूट्स क्या हैं। कुछ चीज़ें आपको बहुत वाज़ेह होनी चाहिए आपके सामने। सबसे पहले द मीनिंग ऑफ द वर्ड दज्जाल। अगर आप दज्जाल का मीनिंग ही समझ लें तो आपको फितना दज्जाल बहुत अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा। पहली चीज़, दज्जाल इज़ डिराइव्ड फ्रॉम द रूट वर्ड दज्जला अल बईर। ये एक मुहावरा है अरबिक का, दज्जला अल बईर। इट एक्चुअली मीन्स कि ही, इसका मैं आपको मीनिंग बताता हूँ, ही कवर्ड द कैमल विद टार। दज्जला अल बईर का मतलब है ही कवर्ड द कैमल विद टार। टार समझते हैं आप लोग, लुक को कहते हैं। ओके, कैमल को लुक लगा के अगर हम कवर कर देंगे तो क्या होगा, वो कैमल नहीं लगेगा, यानी कैमोफ्लाज हो जाएगा या इट्स हिज अपीयरेंस विल चेंज। तो यहाँ से आप दज्जालियत को समझें, यहाँ से आप दज्जाल को समझें। एक चीज़ होती है धोखा, एक चीज़ होती है डिसेप्शन। फ़र्क क्या है? धोखा बहुत वाज़ेह होता है, आपको पता लग जाता है अगला इंसान जो है हमें धोखा दे रहा है। डिसेप्शन क्या है कि आपको एंड तक पता नहीं लगता और आप उसके धोखे में आ चुके होते हैं, और फिर एंड में जाके आपको एहसास होता है कि इतने बड़े धोखे में मैं कितने अरसे तक रहा हूँ लेकिन मुझे बिल्कुल भी पता नहीं लगा। इसी कॉन्टेक्स्ट में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दुनिया को भी क्या कहा है, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, कि बेशक जिंदगी, दुनिया की जो जिंदगी है, इट इज़ नथिंग बट धोखे का सामान है। इसी तरह दज्जाल जो है, जस्ट लाइक अ कैमल इज कवर्ड विद टार टू हाइड इट्स आइडेंटिटी, इसी तरह दज्जाल ने वो लबादा ओढ़ा होगा। किस चीज़ का लबादा? खुदा का, कि मैं खुदा हूँ, या मसीहा का लबादा ओढ़ा होगा। लोग को वो कहेगा कि मैं मसीहा हूँ। मसीहा वो होता है जो लीडर होता है, जो अच्छाई की तरफ बुलाता है, जो लीड करता है लोगों को, जिसकी तरफ लोग लुक अप टू करते हैं। लेकिन ही इज़ द फॉल्स मसाया। असल मसीहा जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम है और फॉल्स मसाया जो है वो दज्जाल है। तो इस वर्ड से हम बड़ा अच्छा समझ सकते हैं कि दज्जाल लोगों को डिसेप्शन में डालेगा, इतनी ज़्यादा डिसेप्शन में डालेगा कि इंसान को एहसास भी नहीं होगा कि मैं धोखे में हूँ, और यही दज्जालियत है असल में। दूसरा इसका रूट वर्ड है दजल। दजल का मतलब मैंने आपको जैसे पहले भी वाज़ेह किया था, इसका मतलब है डिसेप्शन, द ग्रेट डिसेप्शन, यानी इंसान धोखे में होगा और उसे पता भी नहीं लगेगा। तो ये है बेसिकली दज्जालियत। आप कुछ हदीस में गौर करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर
क़यामत तक कोई फितना इतना बड़ा नहीं या कोई क्रिएशन इतनी बड़ी नहीं. एक हदीस में क्रिएशन का जिक्र है कि कोई क्रिएशन इतनी बड़ी नहीं जितनी दज्जाल की क्रिएशन है, और क्रिएशन से मुराद फितना ही है. अब व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ द वर्ड फितना? कोई किसी को पता है फितना का क्या मतलब है? अल्लाह ने कहा तुम्हारी माल और औलाद और बीवियों में तुम्हारे दुश्मन भी हैं, और एक और आयत में कहा कि फितना भी है तुम्हारी माल और औलाद, आजमाइश. एग्जैक्टली फितना कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है, फितना का मतलब है आजमाइश. अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में ये कहा कि द वर्ल्ड इज स्वीट एंड ग्रीन, और बनी इसराइल को तबाह करने वाली जो मखलूक थी वो औरत की ज़ात थी क्योंकि उनके लिए फितना बन गई थी, इसका ये मतलब नहीं है कि औरतों को डिग्रेड किया जा रहा है, बल्कि फितना का मतलब है आजमाइश. औरतें उनके लिए आजमाइश बन गई थी. इसी तरह दज्जाल एक बहुत बड़ी आजमाइश है. इतनी बड़ी आजमाइश है कि हदीस कह रही है कि आदम अलैहिस्सलाम की बर्थ से लेकर क़यामत तक कोई फितना इतना बड़ा नहीं जितना कि फितना दज्जाल है. आपको पता है सहाबा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दज्जाल के बारे में कैसे वार्न करते थे? सहाबा खुद बयान करते हैं. सहाबा कहते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दज्जाल के बारे में बात करते थे, हिज आइड वुड टर्न वाइड, उनकी आंखें वाइड हो जाती थी जैसे कि दुश्मन आ रहा है पीछे से, और हिज फेस वुड बिकम रेड और हिज वॉइस वुड बिकम लाउड, उनका फेस रेड हो जाता था जोश से, और उनकी जो वॉइस है वो लाउड हो जाती थी, और सहाबा इतना डर जाते थे उन्हें लगता था कि अभी पीछे से उठकर दज्जाल आ जाएगा. यानी दिस इज द इम्पैक्ट ऑफ द फितना ऑफ दज्जाल. और वो इस तरह डराया करते थे सहाबा को जैसे वो दुनिया का सबसे बड़ा फितना है, और वाकई ही सबसे बड़ा फितना है. तो इसको बहुत सीरियस लेना चाहिए, और इस फितने में मेजॉरिटी लोग इन्वॉल्व होंगे. ये फितना क्या है, वील कम टू इट. और हदीस में आपको बताता हूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल के करीब एक बहुत बड़ा मोमिन आएगा ये समझते हुए कि मेरे पास बड़ा ईमान है, मेरी बड़ी इस्तिकामत है, और वो दज्जाल को चैलेंज करेगा कि इम्प्रेस मी. बट हदीस में आता है कि ही विल बी इंस्पायर्ड बाय द आर्गूमेंट्स प्रेजेंटेड बाय दज्जाल. जब दज्जाल अपने आर्गूमेंट्स प्रेजेंट करना शुरू करेगा तो बड़े से बड़ा मोमिन हिल जाएगा. इसीलिए इसी को मैं एक और हदीस के साथ जोड़ूंगा. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि व्हेन यू फेस दज्जाल फ्ली, दौड़ लगा देना, उसको फेस मत करना, उसके सामने मत आना, बल्कि उसको देखते ही दौड़ लगा देना, फ्ली कर जाना. उसकी वजह यह है कि उसके पास बहुत ग्लैमर, बहुत कैरिज्मा, बहुत स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट्स होंगे. उसके पास पता नहीं क्या साइंस होगी, क्या टेक्नोलॉजी होगी, क्या मिरेकल्स होंगे. कुछ हदीस में वाज़ेह है बहुत. आप देख लें, मिसाल के तौर पे एक हदीस में आता है, सही मुस्लिम की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल विल हैव समथिंग विद हिम लाइक पैराडाइज and something like hellfire, but his paradise will be hellfire, so I warn you against him. उसकी जो जन्नत है वो असल में दोज़ख है. जन्नत और दोज़ख से क्या मुराद है? देखें, जन्नत में जन्नातुन नईम, अल्लाह ने जन्नत को एक नेमत भी कहा है, अल्लाह ने जन्नत को एक रेस्ट की जगह भी कहा है, अल्लाह ने जन्नत को एक ऐसी जगह कहा है जहाँ कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी, ठीक है, इंसान पे, बल्कि इंसान जो है वहाँ पे एक बहुत खूबसूरत ज़िंदगी गुजारेगा. अब दज्जाल की जन्नत भी कुछ इसी तरह की है कि उसमें बहुत आसाइशें हैं, उसमें कंफर्ट जोन बहुत ज़्यादा है, उसमें डिज़ायर्स को जल्दी पूरा करने की आसाइशें जो है वो मैसर है, इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन बहुत है. जैसे वेस्टर्न सिविलाइजेशन को, ये मेरा पर्सनल एक व्यू है कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन को मैं दज्जाल की जन्नत समझता हूँ. उसकी वजह ये है कि इस्लाम कॉल्स फॉर सेक्रीफाइस, इस्लाम कॉल्स फॉर डिसिप्लिनिंग डिज़ायर्स, बट वेस्टर्न सिविलाइजेशन कॉल्स फॉर इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन ऑफ डिज़ायर. इसीलिए हमारी जो यूथ है वो उनसे बड़ी इंस्पायर्ड है, क्योंकि वो डिज़ायर्स की बहुत बात करते हैं. हर डिज़ायर उन्होंने पूरी करने के लिए वो चीज़ रेडी रखी हुई है. हर चीज़ ओपन है, शराब खाने ओपन है, कैसीनो ओपन है, स्ट्रिप क्लब्स ओपन है, एवरीथिंग इज़ ओपन. तो इंसान को वो चीज़ बहुत अट्रैक्ट करती है. और वेस्ट सेक्रीफाइस की बात नहीं करता, वेस्ट जो है वो नेबर्स का ख्याल रखने की इतनी बात नहीं करता. इस्लाम में तो बहुत सी जिम्मेदारियाँ हैं, इस्लाम तो इंसान पे बहुत सी जिम्मेदारियाँ डालता है, तो इसलिए हम लोग उन चीज़ों से भागते हैं. तो मैं उसकी जन्नत को समझता हूँ. अब आप देख लें, बंदा न्यूयॉर्क चला जाए, वहाँ पे दंग रह जाता है लाइट्स को देख के, बिल्डिंग्स को देख के. दुबई चला जाए, किसी 7 स्टार होटल में चला जाए तो गुम हो जाता है. इंसान समझता है यही ज़िंदगी है, मैं पता नहीं कहाँ रह रहा था, असल में तो ये लाइफ है, लाइफ ऐसी होनी चाहिए. फिर इतनी डिस्ट्रैक्शंस होंगी उसकी एज में, इतनी डिस्ट्रैक्शंस कि आम आदमी के पास सोचने का भी टाइम नहीं होगा. और आज बिल्कुल ऐसे है. मेरे दोस्त ने अपने एक चाइनीज़ कोलीग से पूछा, वो चाइना में था,
اس نے کہا کہ کبھی تم نے نہیں سوچا کہ سورج کس نے بنایا؟ صرف اتنا سا کویسچن پوچھا تو وہ ہنسنے لگ گیا. اس نے کہا کہ آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ آپ یہ باتیں سوچیں کہ سورج کس نے بنایا, چاند کس نے بنایا؟ ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے. یہی بات ہے, دجالی سویلائزیشن میں اتنی ڈسٹریکشنز ہوں گی, انسان اتنا کھپ جائے گا ڈیزائرز کے معاملے میں کہ انسان کو آخرت بالکل بھول جائے گی, یعنی اس پہ پردہ حائل ہو جائے گا اور اس کو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ وہ بھول رہا ہے. اصل بات یہ ہے جیسے کیمل کو ٹین کر دیا جائے, اس پہ وہ جو لک ڈال دی جائے, پتہ بھی نہیں لگے گا یہ کیمل ہے, اینڈ میں جا کے آپ کو کوئی بتائے گا تو آپ کو پتہ لگے گا. اسی طرح انسان کو محسوس بھی نہیں ہوگا کہ کس طرح سے وہ دجال کے چنگل میں پھنستا جا رہا ہے, اور اینڈ میں بہت بڑی تباہی ہو جائے گی, بہت بڑا لاس ہو جائے گا, یعنی کہ انسان دنیا سے بھی جائے گا اور آخرت سے بھی جائے گا, اور یہ ایویڈنٹ لاس ہے. تو اس کی جو جنت ہے اس کی بہت سے ویوز ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت آپ ویسٹ کی طرف دیکھیں تو واقعی وہ اس کی جنت محسوس ہوتی ہے, کیونکہ وہاں گلیمر بھی ہے, وہاں مٹیریلزم بھی بہت زیادہ ہے, وہاں پہ یولو جو لائف سٹائل ایک ہے, یو اونلی لیو ونس, یولو, اور یہ ہمیں بہت پسند ہے. ہماری ایڈورٹیزمنٹس بھی یہی لائف سٹائل دکھاتی ہیں. کوکا کولا کہتی ہے کھا لے پی لے جی لے, اور اسپرائٹ کہتا ہے من کی مان, اور ڈیو کہتا ہے کہ ڈیو نہ کیا تو پھر کیا جیا. یعنی ہر چیز میں وہ ایڈونچر ڈال رہے ہیں, ہر چیز میں وہ دنیا داری ڈال رہے ہیں, ہر چیز میں وہ ڈیزائرز کو ڈال رہے ہیں. تو یہ اس کی جنت ہے بیسیکلی. بٹ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ his heaven will be, his paradise will be actually hellfire. ایک مومن جو ہے اس کو وہ کہے گا کہ دوزخ میں جاؤ, اور وہ دوزخ میں چھلانگ لگا دے گا, لیکن اصل میں وہ جنت میں چلا جائے گا. نقصان تو اپنا وہ کروا لے گا, لیکن یہ عارضی نقصان ہے. وہ مومن جو نقصان کروائے گا اصل میں وہ جنت میں چلا جائے گا. اسی طرح ایک شخص کو دجال چیر دے گا بیچ میں سے, اور اس کے بعد زندہ بھی کر دے گا. آپ کو پتا ہے کہ اس وقت لیٹلی میں نے ایک آرٹیکل پڑھا کہ انہوں نے 200 سال پرانے ایک شخص کا ڈی این اے لیا اس کے آف اسپرنگ سے, اور یوزنگ دیٹ ڈی این اے دے ریکریٹڈ ہز برین, ہز کانشیسنیس, اس کی کانشیسنیس وہ واپس لے آئے کمپیوٹر پروگرام پہ, اور اس بندے سے وہ بات بھی کر رہے ہیں, وہ بندہ جواب بھی دے رہا ہے ایز اے کمپیوٹر پروگرام, کیونکہ اس کی وہی کانشیسنیس ہے, کیونکہ ڈی این اے وہی ہے جو اس کے آف اسپرنگ میں تھا, وہی اس کا ڈی این اے تھا. تو سائنس تو پتہ نہیں کہاں جا رہی ہے, اور یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے. دجالیت ہے یہ, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ دجال سب سے پہلے آ کے کہے گا وہ عیسیٰ ہے, مسیحا ہے, اس کے بعد وہ کلیم کرے گا آئی ایم گاڈ. اب گاڈ کے کیا ایٹریبیوٹس ہیں؟ اللہ زندگی دیتا ہے, موت دیتا ہے. دجال کے پاس یہ ایٹریبیوٹ ہوگا, وہ زندگی بھی دے دے گا, وہ موت بھی دے دے گا. یہ کلیئرلی مینشنڈ ہے حدیث میں. آج سائنس جتنا ترقی کرتی جا رہی ہے, ہم دجالیت کی طرف قدم بڑھا رہے ہیں, اور ہمارا ٹیسٹ ہوگا, سویئر ٹیسٹ ہوگا, کیونکہ سائنس از پلئنگ گاڈ. سائنس وہ چیزیں کر رہی ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کام ہے. مثال کے طور پہ آرٹیفیشل ویدر جو ہے کریٹ کرنا اللہ کا کام ہے, لیکن سائنس آج اس سے کھیل رہی ہے. ٹورنیڈوز کریٹ کرنا, ہریکین, سونامی لانا, زلزلے لانا, یہ سب کچھ اب ہو رہا ہے, اور یہ بڑا سیکرٹلی ہو رہا ہے, سیکرٹ فیسلٹیز میں. اس طرح ڈیزیزز پھیلانا وہ تو اللہ کا کام تھا, لیکن نئی ڈیزیزز آ رہی ہیں اور وہ کریٹ کی جاتی ہیں لیبز میں, نئے ویپنز بن رہے ہیں. تو سائنس جو ہے پتہ نہیں اس وقت کہاں جا رہی ہے, اور ایک عام انسان کا ایمان ڈگمگا رہا ہے, کیونکہ ایک عام انسان جو ہے اس نے دین اتنا نہیں پڑھا. تو جب وہ یونیورسٹیز میں جائے گا, کہیں پڑھنے جائے گا, تو ڈیفینیٹلی وہ ایکسپوز ہوگا سائنس سے. جب وہ سائنس سے ایکسپوز ہوگا, اس کے مائنڈ میں ڈفرینٹ اشکالات آئیں گے, ڈاؤٹس آئیں گے, تو پھر وہ اسلام سے جائے گا. اور یہی ہو رہا ہے. ہماری یوتھ جب فورن یونیورسٹیز میں پڑھنے جاتی ہے, وہاں پہ وہ دیکھتے ہیں کہ وہ اصل میں تو سائنس یہ بھی کر رہی ہے, یہ بھی کر رہی ہے, تو ویئر از گاڈ, اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں؟ تو پھر ان کے مائنڈ میں بہت سے اشکالات آتے ہیں. تو یہ دجال کا بہت بڑا ایک ہتھیار ہے. سائنس میں سمجھتا ہوں جتنا ترقی کرتی جا رہی ہے, دجالیت کی طرف ہمارا قدم جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ سائنس بالکل نیگیٹو ہے اور سائنس پڑھنی نہیں چاہیے. بٹ دا پوائنٹ از کہ یہ ہمارا ٹیسٹ ہو رہا ہے, اور بہت کڑک امتحان ہے ہمارے ایمان کا, کہ ہم ایمان والے رہتے ہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے, یا ہم یہ کہتے ہیں کہ سائنس جو کہے گی وہ ہم مانیں گے. اور میجورٹی لوگ کی آج یہ تھنکنگ ہے کہ جو سائنس کہے گی وہ میں مانوں گا, ادروائز میں نہیں مانوں گا. تو سائنس تو بھائی نہ گاڈ ہے, سائنس نہ وہی ہے, سائنٹسٹ نہ کوئی پروفٹ ہے, نہ میسنجر ہے. سائنٹسٹ تو ایک انسان ہے, اس نے کچھ ریسرچ کی ہے, ہائپوتھیسس کی بیسس پہ ایکسپیریمنٹ کیا ہے, اس کے کچھ پیرامیٹرز ہیں, اس کی کچھ ڈپینڈنسی ہے کچھ فیکٹرز پہ. تو یہ عام لوگ کو سمجھ نہیں آتی. تو اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ دجال جہاں جائے گا وہ خزاں لے آئے گا, جہاں جائے گا وہ پودے اگا دے گا, نباتات اگا دے گا, بہار لے آئے گا.
यानी उसके हाथ में रिसोर्सेज होंगी, वो गल्ला कंट्रोल करेगा, माल कंट्रोल करेगा। आज अगर हम देखें तो ज्यूइश लॉबी जो है, ज़ायनिस्ट जो है, वो ऑलरेडी फूड रिसोर्सेज पे तो कब्जा कर चुके हैं। जितने भी हमारे टिन पैक्ड फूड्स हैं वो सारे उनके अंडर हैं, और जितने भी इनऑर्गेनिक फूड्स हैं वो भी उनके अंडर है। इसी तरह जितनी भी मिल्क इंडस्ट्री है, आप देख लें, ऑयल इंडस्ट्री है, फूड क्रॉप्स जो है, वो सारे आहिस्ता आहिस्ता वो अपने अंडर लेते जा रहे हैं। यानी वो अपने ऊपर डिपेंडेंट कर रहे हैं बाकी दुनिया को, रिसोर्सेज पे कब्जा कर करके। तो दज्जाल के हाथ में तो बहुत रिसोर्सेज होंगी, लोग उस पर डिपेंडेंट इतना हो जाएंगे कि उनके पास कोई चॉइस नहीं होगी सिवाय इसके कि उस पर एक्ट करें और उसको ओबे करें। लेकिन बहुत मखसूस लोग होंगे, चोजन वंस होंगे, जो इस बहुत बड़े फितने से बच जाएंगे। फिर एक हदीस में ये आता है कि दज्जाल के पास गैब का नॉलेज होगा, वो ऐसी ऐसी बातें इंसानों को बताएगा जो इंसान को नहीं पता अपने बारे में भी, और फ्यूचर की भी बहुत सी वो बातें बताएगा। एक हदीस में आता है कि वो 40 दिन में पूरी दुनिया का चक्कर जो है वो काट लेगा। इसी तरह एक हदीस में आता है उसकी जो सवारी है, उसके जो गधा है, उसके 2 कानों के दरमियान जो है वो आई थिंक 13 गज का कुछ फासला है, इस तरह से 13 मीटर्स है या 11 है, मुझे सही से याद नहीं है। तो हो सकता है वो कोई सुपरसोनिक स्पीड का जो है वो F-16 या कोई और एरोप्लेन हो, और उसके जो 2 विंग्स हैं वो कान हो। लेकिन ये कोई हतमी बात नहीं है। अहदीस को की तावील करना ये एक हद तक तो ठीक है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं कर देनी चाहिए कि बिल्कुल ही लिटरल मीनिंग से ही जाए। हो सकता है वो लिटरली गधा हो, ये भी तो हो सकता है ना, लेकिन हो सकता है वो हवाई जहाज़ भी हो। तो ये अल्लाह नोज बेस्ट कि वो क्या है मामला। लेकिन बहरहाल इस सारी डिस्कशन से हमने अखज़ ये किया कि दज्जाली सिविलाइजेशन जो होगी वो कोई नॉर्मल सिविलाइजेशन नहीं है, उसमें बहुत से नेचुरल लॉज जो हैं वो बदल जाएंगे। मिसाल के तौर पे मुर्दे को ज़िंदा करना, आर्टिफिशियल रेन आ जाना, ख़ज़ा आ जाना, आर्टिफिशियली हर चीज़ को कंट्रोल करना, मनी को कंट्रोल करना, रिसोर्सेज को कंट्रोल करना, इसी तरह गैब का नॉलेज जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करना, अपनी अथॉरिटी दिखाना। तो ये एक बहुत ही टेस्टिंग टाइम होगा, और आज आप थोड़ा सा एनालाइज करें तो ये काम सारे हो रहे हैं। और दज्जाली सिविलाइजेशन, मेरा ये व्यू है कि बन चुकी है। अब सिर्फ उसका एक फिजिकल हमने अपीयरेंस देखनी है दज्जाल की, कि फिजिकली वो कब आता है। दज्जाल सिस्टम है कि बंदा है, उलमा का इजमा है कि वो बंदा है, इब्ने आदम है, ठीक है, आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से है। ना वो जिन है, ना वो कोई देव है, ना वो कोई जो है फरिश्ता है, नाउज़ुबिल्लाह, ना वो जो है वो कोई और मखलूक है, ना वो शैतान है, बल्कि वो एक आदमी है, और उसका एक सिस्टम होगा। उसकी आदमी होने की दलील नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही मुस्लिम की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि दज्जाल एक शख्स है बनी आदम में से, और दज्जाल के घुंघराले बाल होंगे। दज्जाल की जो एक आंख है, इट विल बी बल्जिंग आउटवर्ड्स लाइक अ ग्रेप, जैसे एक अंगूर जो है वो बल्ज कर रहा होता है आउटवर्ड। उसकी जो दूसरी आंख है उस पर कुछ गोश्त चढ़ा होगा, तो वो आंख ठीक होगी, उससे वो देख सकता होगा। लेकिन ये वाली आंख फॉल्टी होगी, ये वाली आंख जो है बंद होगी, तो वो काना होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में वो बात बताता हूँ जो किसी नबी ने अपनी उम्मत को नहीं बताई, और वो ये है कि दज्जाल काना है और तुम्हारा रब काना नहीं है। तो इस हदीस को डॉक्टर इसार रहमतुल्लाह ने एक तरह से समझा है, जो कि ज़रूरी नहीं, कोई हतमी बात नहीं है, लेकिन हो सकता है ऐसा हो। वो मैं आपसे वैसे ही फॉर नॉलेज से एक शेयर कर लेता हूँ। उन्होंने कहा कि अल्लाह ने इंसान को 2 आंखें दी हैं, एक रूहानी और एक मादी आंख। एक से मटीरियलिज्म देखेगा, एक से स्पिरिचुअलिटी देखेगा। जब भी कोई एक आंख बंद हो जाएगी तो एक्सट्रीम हो जाएगी। जब मटीरियल आई बंद है, सिर्फ स्पिरिचुअल आई ओपन है, तो वो रहबानियत है, और रहबानियत इस्लाम में मना है। और जब मटीरियल आई खुली है, स्पिरिचुअल आई बंद है, तो फिर वो एक्सट्रीमिज्म है, और वो फिर इंसान को दुनियादार बना देता है। और उसके बारे में कुरान ने बहुत स्ट्रिक्ट वार्निंग दी है, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, कि माल जमा करने में इन्होंने अपने आप को इतना ज़ाया कर दिया, हत्ता कि ये कंपटीशन में लग लग के कब्र तक पहुंच गए, और फिर इनके पल्ले कुछ भी नहीं। तो वो फिर उसको बहुत कंडेम किया गया है, एक्सट्रीम ऑफ मटीरियलिज्म को। तो वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो है वो कायम ही मटीरियलिज्म पे हुई है, रूहानियत उनका पिलर है ही नहीं। कोई भी चीज़ रूहानियत के मुताबिक डिसाइड वहाँ नहीं होती। वहाँ कभी ये एस्पेक्ट नहीं डिस्कस होगा पार्लियामेंट में कि मिसाल के तौर पे इस कंट्री पे अटैक करना है तो ह्यूमैनिटी पे क्या अफेक्ट होगा, क्योंकि ये रूहानियत की डिस्कशन है, ये सोशल इश्यूज है, इसका उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन इस्लामिक सिविलाइजेशन में तौहीद और रूहानियत सबसे पहले आती है। तो साबित ये हुआ कि दज्जाल की जो सिविलाइजेशन होगी वो एक्सट्रीमली मटीरियलिस्टिक होगी,
اور اس میں لوگ مٹیریلزم کو ورشپ کرنے لگیں گے، اور شاید یہی اس حدیث کا مطلب ہے کہ دجال کو لوگ ورشپ کریں گے لٹرلی بیکاز آف مٹیریلزم، کیونکہ وہ دینار کے بندے ہیں اور وہ مال کے بندے ہیں وہ لوگ۔ پھر یہ بھی ثابت ہوا کہ دجال کی جو ایج ہوگی اس میں لوگ ڈسٹریکٹڈ ہوں گے بہت زیادہ اور ڈپینڈنٹ ہوں گے ان چیزوں پہ جو دجال کے ہاتھ میں ہوگی۔ پھر ایک اور حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے ایٹریبیوٹس کے حوالے سے بتایا، وہ ہے تمیم الداری کی حدیث، کہ میں نے آپ کو اس کی فزیکل اپیرنس بتا دیا ہے، وہ انسان ہوگا، مین ہوگا، بنی آدم میں سے ہوگا۔ تو حدیث یہ کہ تمیم الداری ایک صحابی تھے، وہ کرسچن تھے، وہ ایک جزیرے میں گم گئے بحری سفر کی وجہ سے۔ وہ جزیرہ کہاں ہے واللہ عالم، ہو سکتا ہے کہ وہ اسرائیل کے قریب کوئی جزیرہ ہو، اسرائیل کے قریب کوئی جزیرہ ہو۔ تو وہاں پہ وہ جب گمے تو ایک جانور تھا جو سارے کے سارا اوپر سے لے کے نیچے تک بالوں سے لدا ہوا تھا 10 سال، اور اس جانور نے اسے کہا کہ آپ کو میرے آقا بلا رہے ہیں فلانی جگہ۔ وہ جب وہاں پہ گئے تو وہاں پہ انہوں نے ایک دیو قامت شخص دیکھا جو زنجیروں میں جو ہے بندھا ہوا تھا، اور اس شخص نے ان سے 3 سوال پوچھے، ٹریز آف بیسن، گارڈن آف بیسن کا پوچھا کہ وہ ابھی تک بیئر کر رہا ہے ٹریز کو، فروٹس کو، کہ نہیں، انہوں نے کہا کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا جب وہ ڈرائی ہوگا تو پھر میرا انتظار کرنا۔ پھر پوچھا سی آف گیلیلی ڈرائی کر گیا؟ انہوں نے کہا نہیں۔ انہوں نے کہا جب وہ ڈرائی کرے گا تو میں ظاہر ہوں گا۔ تیسرا غالباً یہ تھا کہ کیا کوئی شخص آیا ہے جو کہتا ہے کہ میں نبی ہوں عربز میں سے؟ تو انہوں نے کہا بالکل آیا۔ انہوں نے کہا کہ عربز کی ہلاکت نہیں ہوگی، عربز کی بہتری ہے اگر اس شخص کو مان لی سچا نبی۔ تو تمیم الداری نے یہ تینوں سوال آ کے رسول اللہ کو بتائے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کنفرمیشن کی کہ انہوں نے دجال سے ملاقات کی تھی، اور پھر انہوں نے کہا کہ ہے وہ جھوٹا لیکن ہی اسپوک دا ٹروتھ، ادھر کہ اگر تم لوگ میری فالوئنگ کرو گے تو بہتری ہوگی۔ تو یہ بھی حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ وہ شخص تھا، شخص ہے، اور وہ ایک جگہ قید ہے، اور یہ اللہ کی حکمت ہے کہ اللہ نے اسے وہاں نظروں سے اوجھل رکھا ہوا ہے، اور وہ ایک دم ظاہر ہوگا، اور جب وہ ظاہر ہوگا تو پھر اس کا فتنہ برپا ہوگا دنیا پہ، اور میجورٹی لوگ 90% لوگ تقریباً اس کو فالو کریں گے۔ اب اس کی فتنے سے محفوظ ہونے کے حوالے سے بہت سی چیزیں ہیں۔ فار ایگزامپل نماز میں، ہر نماز میں درود شریف کے بعد ایک دعا سکھائی گئی ہے صحیح بخاری میں، اور آلموسٹ وہ دعا فرض ہے ہم پہ پڑھنا۔ ویسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نہیں قرار دی، لیکن علماء کا اجماع ہے کہ جس امپیکٹ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایڈوائز کیا ہے اس دعا کا پڑھنے کا، وہ آلموسٹ فرض ہے۔ وہ ہے اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنۃ المحیا والممات من شر فتنۃ المسیح الدجال۔ اس میں ہم نے 4 چیزوں سے پناہ مانگی ہے۔ ہم نے جہنم سے پناہ مانگی ہے، عذاب قبر سے پناہ مانگی ہے، ہم نے جو ہے وہ فتنۃ المحیا والممات یعنی زندگی اور موت کے فتنے سے۔ زندگی کا فتنہ یہ ہے کہ مال و دولت اور اولاد، یہ ساری چیزیں جو ٹرائل میں۔ موت کا فتنہ یہ ہے کہ شیطان انسان کے پاس موت کے وقت آتا ہے، ایک آخری ٹرائی کرتا ہے اور کہتا ہے مجھے سجدہ کر لو یا مجھے شرک کر لو، یہ موت کا ٹرائل ہے، اور ہر انسان کے پاس وہ آتا ہے آخری ٹرائی کرنے کہ کہیں یہ شرک کر لے تاکہ ایٹ لیسٹ میرا مشن پورا ہو جائے۔ یہ موت کا ٹرائل ہے، اور موت کے اور بھی بہت سے ٹرائلز ہیں، بیماری ہو سکتی ہے، بڑھاپا ہو سکتا ہے، بہت سی چیزیں۔ اور فتنۃ المسیح الدجال سب سے بڑا فتنہ کہ مجھے مسیح دجال کے فتنے سے جو ہے اللہ وہ محفوظ۔ اب مسیح کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، اسکالرز نے اس سے یہ بیان کیا ہے کہ مسیح اس کو اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ ون آف ہز آئیز از مسموح۔ مسموح کا مطلب ہوتا ہے وائڈ اور ایبریڈڈ، یعنی کہ بلجنگ آؤٹ ورڈز۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ورڈ یوز کیا، مسموح کا ورڈ یوز کیا کہ اس کی ایک آنکھ مسموح ہے، تو مسموح سے ورڈ مسیحا نکلا۔ ایک یہ ہے اوتھینٹک اوپینین۔ دوسرا ایک اوپینین یہ ہے کہ مسیحا کا مطلب یہ بھی ہے کہ ہی ول سروے اور ٹریول تھرو آؤٹ دی ارتھ یمسا ان 40 days۔ یمسا یعنی 40 days میں وہ ٹریول کرے گا، تو اس لیے بھی اس کو مسیح کہتے ہیں۔ لیکن زیادہ اوتھینٹک ویو یہ ہے کہ مسما یعنی مسموع، ممسو یعنی کہ اس کی جو آنکھ ہے بلجنگ آؤٹ ورڈز ہے، دیٹس وائی ہی از دا مسیح، اور وہ فالس مسایا، فالس مسیح ہے، اور جو ٹروتھفل مسایا ہے وہ ہے عیسیٰ علیہ السلام۔ تو یہ اس کے بارے میں کچھ حدیث ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس وقت جمعے کے خطبے میں دجال ڈسکس ہونا بند ہو جائے گا جمعے خطبوں میں، تو تب دجال کا ظہور ہو جائے گا۔ اور آج آپ دیکھیں کہ بڑا ریئر ہے کہ جمعے کے خطبوں میں دجالی فتنہ سمجھایا جا رہا، حالانکہ وہ سب سے بڑا فتنہ ہے، اور اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اسٹرکٹلی وارن کیا ہے صحابہ کو۔ ایک شخص تھا، اس کے بارے میں یہ ڈاؤٹ تھا کہ یہ دجال ہے، تو اس شخص کو
حضرت عمر رضی اللہ عنہ قتل کرنے پہنچ گئے، انہوں نے کہا کہ میں اس کو قتل کروں گا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روک دیا کہ اگر تو یہ دجال ہے تم اس کو فیس نہیں کر سکتے، نہیں مار سکتے، اور اگر یہ دجال نہیں ہے تو پھر ایسے ہی ایک بے قصور آدمی کا تم قتل کر دو گے، تمہارے ہاتھوں مارا جائے گا۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ ایون حضرت عمر جیسا مومن اسٹرانگ انسان بھی دجال کو فیس نہیں کر سکتا تھا۔ تو دجال ایک بہت بڑا فتنہ ہے۔ اب اس سے کس طرح سے بچنا ہے، سورہ کہف کو ہم اس کانٹیکسٹ سے انشاءاللہ جو ہے دیکھیں گے کہ سورہ کہف ہمیں کیا بتاتی ہے۔ سورہ کہف میں 4 سٹوریز ہیں، ہر سٹوری میں ایک منفرد لیسن ہے۔ کچھ آیات میں سکپ کر جاؤں گا، کچھ انشاءاللہ جو ہے ہم پڑھیں گے۔ شروع کرتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا۔ تمام کی تمام تعریفیں ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جس نے نازل کیا اپنے بندے پر قرآن کریم، یہ کتاب نازل کی اور اس کتاب میں کوئی بھی کروکیڈنس نہیں چھوڑی۔ عوجا یعنی کہ کوئی کجی نہیں ہے، اس میں اسٹریٹ فارورڈ بات ہے، سمجھ آنے والی بات ہے، کوئی کنفیوژن نہیں ہے، کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہے، سمپل بات ہے، یہ کرو یہ نہ کرو، ایسے کرو گے تو ریوارڈ ملے گا، ایسے کرو گے تو پنشمنٹ ہوگی، اور لاجیکل آرگومنٹ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہے اس بک میں ہر بات سمجھائی ہوئی۔ قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنہ ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا۔ He made it straight to give warning of a severe punishment from him۔ اللہ شروع میں ہی واضح کر رہے ہیں کہ بہت سویئر پنشمنٹ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، اور اس سویئر پنشمنٹ کو وارن کرنے کے حوالے سے قرآن کریم ہم نے نازل کیا ہے۔ اور وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ، لیکن بشارت بھی دیتی ہے، یہ خوشخبری بھی دیتی ہے ان لوگ کو جو ایمان پر ہے، جو ایمان لے کر آئے ہیں، یا الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا، جو کہ ایمان لے کر آئے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں کہ ان کے لیے بہت زیادہ اجر ہوگا، بہت خوبصورت اجر ان کے لیے ہوگا۔ مَاکِثِینَ فِیہَ أَبَدًا، they shall abide therein forever، وہ وہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے۔ جنت کی بات ہو رہی ہے بیسیکلی۔ وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا، and to warn those، اور ان لوگ کو وارن کر دے جو کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیٹا جنا۔ سورہ مریم میں اللہ نے اس آرگومنٹ کو بہت خوبصورتی سے ایڈریس کیا۔ اللہ نے کہا کہ کیا وہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیٹا جنا؟ اللہ کہتے ہیں کہ اس بات کو سن کر آسمان پھٹ جائے اور زمین بھی پھٹ جائے، یعنی کہ اتنی بےہودہ بات تم نے کی ہے۔ کیوں بےہودہ ہے؟ کیونکہ بیٹے کی پیدائش کے لیے ایک پروسیس ہے، اور وہ پروسیس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ بری ہے، جو ایک بایولوجیکل پروسیس ہے بیٹے کی پیدائش کے لیے۔ تو ہاؤ ڈیئر یو کہ تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے سے وہ چیز کیسے منسلک کر رہے ہو کہ نعوذ باللہ اللہ نے حضرت مریم سے جو ہے وہ نعوذ باللہ وہ پروسیس کیا ہے جس کی وجہ سے عیسیٰ علیہ السلام کی جو ہے وہ پیدائش ہوئی ہے۔ پھر اللہ نے اس کو اس طرح بھی ایڈریس کیا ہے کہ عیسیٰ اور اس کی ماں تو کھانا کھاتے تھے، تو کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کھانا کھاتے ہیں؟ تو وہ انسان، وہ شخص جو کھانا کھاتا ہو، کیا وہ گاڈ ہو سکتا ہے؟ جبکہ اللہ الصمد، اللہ تو انڈیپینڈنٹ ہے، اللہ تو رازق ہے، کھانا کھلانے والے ہیں۔ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ گاڈ خود کھانا کھاتا ہو؟ عیسیٰ تو کھانا کھاتے تھے، مریم علیہ السلام جو ہے تو کھانا کھاتی تھی۔ تو اللہ نے کہا ہے کہ ان کو اسٹرکٹلی وارن کر دے۔ کیوں؟ مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ إِنْ يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا، ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے، نہ ان کے آباء و اجداد کے پاس کوئی علم تھا۔ یہ بہت بڑا کلمہ وہ اپنے منہ سے نکال رہے ہیں، they utter nothing but a lie۔ ان کو پتہ ہی نہیں کہ اس کے ریپرکشن کیا ہے، اور کتنے نیگیٹو ریپرکشن ہے اس چیز کے کہ اللہ کا بیٹا ہے نعوذ باللہ۔ اس چیز سے پوری کرسچینٹی نے جنم لیا، اور یہی دجالی فتنہ ہے کہ دجال ان کو مسیحا بن کے دھوکہ دے گا، عیسیٰ بن کے دھوکہ دے گا، عیسیٰ علیہ السلام بن کے، اور بہت سے کرسچنز کو جو ہے مزید وہ گمراہ کرے گا۔ تو اللہ کہتے ہیں بہت بڑی بات ہے۔ بائی دا وے سورہ کہف جو ہے اس کی شان نزول یہ بھی ہے کہ مشرکین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یہودیوں سے مشورہ کر کے کہ بتاؤ ہم اس کا ٹیسٹ کیسے لیں، یہ جو اپنے آپ کو نبی کہہ رہا ہے اس کا ہم ٹیسٹ کیسے لیں؟ تو یہودیوں نے کہا کہ ان سے آپ 3-4 سوال پوچھیں۔ ایک ان سے ذوالقرنین کا پوچھیں، ایک آپ کو، کیوں یہودیوں کے بادشاہ تھے، اور ایک آپ ان سے روح کے متعلق پوچھیں کہ روح کیا ہے، اور پھر آپ ان سے جو ہے وہ اصحاب کہف کے بارے میں پوچھیں، تو اور خضر کے بارے میں پوچھیں۔ تو یہ انہوں نے مشورہ دیا، تو اس بیسس پہ وہ آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کچھ سوالات رکھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ وحی کے بغیر کچھ آنسر نہیں کرتے تھے، انہوں نے کہا میں آپ کو اس کا جواب دوں گا کل، لیکن انشاءاللہ کہنا بھول گئے۔
تو نبی جو ہے وہ بہت بڑی ایک ہستی ہوتا ہے اور اللہ کے بہت قریب ہوتا ہے، ایگزامپل ہوتا ہے. نبی کی چھوٹی چھوٹی غلطی بھی بہت بڑی بن جاتی ہے. تو اللہ نے تھوڑا سا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک وہ بات باور کرانے کے لیے کہ آپ ایک ایگزامپل ہیں اور آپ نبی ہیں، کچھ دیر کے لیے وحی کا سلسلہ جو ہے وہ روک دیا تھا، جس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ ڈسٹریس میں اور بہت زیادہ سٹریس میں رہے تھے، اور وہ یہ سوچتے تھے شاید مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے. اور مشرکین کو موقع مل گیا ہنسنے کا. انہوں نے کہا کہ دیکھو ہم نے سوال پوچھا تو چپ ہو گیا اور اس کو سوالوں کا جواب نہیں آ رہا ہے. تو یہ بہت ٹیسٹنگ ٹائم تھا ہمارے نبی پہ. لیکن پھر اللہ نے جب وحی نازل کی اور سارے سوالوں کا جواب دیا تو ان کے منہ بند ہو گئے، کیونکہ انہیں یہ پتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیز نو سورس ٹو ٹیل اباؤٹ موسیٰ علیہ السلام اینڈ خضر علیہ السلام اینڈ ہی ہیز نو سورس ٹو ٹاک اباؤٹ ذوالقرنین. تو اللہ ہی انہیں بتا سکتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی تھی مسلمانوں کی. اس کے بعد اللہ کہتے ہیں فَلَا اللہ کا باقی نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بہذا الحدیث اسفا. پرہیپس شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اس غم میں کہ یہ لوگ ہدایت لے کر کیوں نہیں آتے اور اس قرآن پہ عمل کیوں نہیں کرتے. اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِینَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غم کیا کرتے تھے کہ ان لوگ کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی. اتنی واضح باتیں ہیں، اتنی کھلی باتیں ہیں. آج آپ کو بھی کبھی کبھی غم ہوتا ہوگا کسی کو دیکھ کر کہ یار اتنا کلیئر ہے، اسلام از سو کلیئر. ان کو نہیں سمجھ آتی کہ یہ اموڈسٹ حرکت ہے، یہ غلط حرکت ہے، یہ چوری غلط ہے، کرپشن غلط ہے. واٹس دا ریزن، یہ کیوں ایسے کر رہے ہیں. تو یہاں پہ اللہ نے بیسیکلی پیشنس سکھائی ہے اپنے نبی کو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا کام ہے کہ آپ میسج پہنچا دیں اور ہدایت ہمارے ہاتھ میں، ہدایت آپ ہم پہ چھوڑ دیں. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ زیادہ غم کر کے اپنے آپ کو بالکل ہی جو ہے وہ مشکل میں ڈال دیں، ہلاک کر دیں، بلکہ آپ فوکسڈ رہیں. آپ کا فوکس ہے اس مشن کو پورا کرنا. ہدایت جو ہے وہ آپ ہمارے پہ چھوڑ دیں. اور پھر اللہ نے کہا کہ اصل میں بات یہ ہے اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِینَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. دنیا میں جو کچھ بھی آپ کو گلٹر نظر آ رہا ہے، زینت جو نظر آ رہی ہے، جو کلرز نظر آ رہے ہیں، یہ اصل میں ہم نے اس لیے دنیا میں رکھا ہے تاکہ ہم ان کا امتحان لیں کہ ان میں سے کون اچھے عمل کرنے والا. یہ ہے زندگی کا مقصد. اللہ نے دنیا میں بہت کچھ رکھا ہے، ریسورسز رکھی ہیں، اللہ نے دنیا میں رنگینیاں رکھی ہیں، عورت کو پیدا کیا ہے، وہ ایک الگ فتنہ ہے انسان کے لیے. اللہ نے اسی طرح مال ہے، اولاد ہے، گھوڑے ہیں، سواری ہے، زیور ہے، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جہاں انسان بڑا اٹریکٹ ہوتا ہے اور انسان کا دل کرتا ہے کہ یار میرے پاس بھی ہو، میں بھی یہ کروں. لیکن اللہ نے کہا کہ یہ ایکچولی ٹیسٹ کے لیے، تاکہ ٹیسٹ کرے کہ کون بیلنس رہتا ہے، کون ایکسٹریمزم کی طرف جاتا ہے. یہاں پہ ایکسٹریمزم کا رد ہے، ایکسیس آف مٹیریلزم کا. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا and we shall make all that is on earth a bare dry soil. ہم اس کو چٹیل میدان بنا دیں گے. جیسے ایک پیج ہے، پیج کو لے کے میں رول کروں تو وہ بال بن جائے گا. اس بال کو جب کھول دوں گا تو اس کا سرفیس ایریا بھی بڑھ جائے گا اور وہ ایک چٹیل میدان بن جائے گا. تو قیامت والے دن اللہ نے زمین کو بالکل کھول دینا، اس کی گرہ کھول دینی ہے. وہ رولنگ بال ختم ہو جائے گا، پلیٹوز ختم ہو جائیں گے، سیز ختم ہو جائیں گے، سب کچھ لیول ہوگا اسٹیبل کی طرح. اور وہاں پہ پھر قیامت کا منظر ہوگا، میدان حشر بھی ہوگا. تو یہ ایک فیکٹ ہے. ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. سورہ کہف میں نا اللہ نے اپنے عجائب کی بات کی ہے. اللہ کہتے ہیں کہ کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ اصحاب کہف کو بہت عجیب چیز تھی، یا ان کا جو واقعہ ہے کہ وہ بہت ہی عجیب چیز تھی. وَرَ وَنڈر امنگ آر سائنس، یعنی بتانے کا مقصد یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں تو اس سے بھی عجیب چیزیں ہوتی ہیں. یہ تو آپ کے لیے عجیب ہے. ابھی تو ہم آپ کے سامنے کھول دیں وہ ساری سائنس کہ ہمارے ہاں کس طرح سے چیزیں ہوتی ہیں، کس طرح سے روحیں قبض ہوتی ہیں، کس طرح سے جو ہے وہ ہم مردوں کو جمع کریں گے، کس طرح سے جو ہے وہ برزخ میں معاملات چل رہے ہیں، کس طرح سے ایک ہڈن ورلڈ ہے. اگر ہم آپ کے سامنے کھول دیں تو آپ سب لوگ حیران ہو جائیں گے. تو یہ کوئی عجیب چیز نہیں ہے. ہمارے ہاں تو یہ چیزیں بہت نارمل ہیں. یہ آپ لوگ کے لیے عجائب ہے، آپ لوگ کے لیے عجیب چیز ہے. اِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِن لَدُنْكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا. Remember when the young men، فتیہ کا مطلب ہے نوجوان. اِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ when the young men fled for refuge to the cave. جب وہ کہف کہتے ہیں کیو کو، انسکرپشن کو، غار کو، یا انسکرپشن کو بھی کہف کہتے ہیں جس پہ کچھ لکھا جائے، تختی جو ہوتی ہے. اللہ کہتے ہیں کہ جب وہ ینگ مین بھاگے، ریفیوج لی انہوں نے. کس لیے ریفیوج لی؟ وہ 7 لوگ تھے
جو ऑथेंटिक नरेशन है वो ये है कि देवर 7 पीपल, उनमें से 6 जो थे वो रूम के रहने वाले थे और एक उन्हें बीच में से एक वो क्या कहना चाहिए, बकरियां जो चराता है जी, चरवाहा उन्हें बीच में मिला था जाते हुए, वो 7वां था और उसका एक कुत्ता था। तो ये 7 लोग थे और एक कुत्ता था। इनमें जो इनका लीडर था बनी इसराइल की रवायात के मुताबिक उसका नाम था मैक्सिमिलियन। ये कोई हदीस नहीं है, ये बनी इसराइली रवायात मैं अब आपको बता रहा हूँ जस्ट फॉर नॉलेज। वो मैक्सिमिलियन जो था उस दौर का जो बादशाह था, उस दौर का जो किंग था, उसका दामाद था और वो ईमान ले आया था और उसकी बेटी भी ईमान ले आई थी। तो वो किंग इतना जालिम था कि वो हर उस शख्स को जो ईमान लेकर आता है, ईमान से मुराद क्या है, उस दौर में कुरान नहीं था, ईसा अलैहिस्सलाम की शरीयत में ईमान। ये है ईसा अलैहिस्सलाम के बाद का वाक़या। ये इस पे वैसे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, लेकिन ज़्यादा ऑथेंटिक ये है कि असहाबे कहफ ईसा अलैहिस्सलाम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान आए, कोई 400 साल पहले, 300 साल पहले, कुछ इस तरह से, या 500 साल पहले। बहरहाल तो ये क्रिश्चियंस थे, क्रिश्चियंस उस सेंस में नहीं जैसे आज के क्रिश्चियंस हैं, यानी ये ईसा अलैहिस्सलाम पे ईमान लेकर आए थे, मवाहिद थे, तौहीद के कायल थे। और रोमन जो एक माइथोलॉजी थी कि उनका बादशाह खुदा होता है, उसके फिर बेटे खुदा बन जाते हैं, और ज़्यूस वाला जो एक कॉन्सेप्ट था, ज़्यूस के फिर सन्स वगैरह ये वो, उसका इन्होंने नेगेशन किया। ये खड़े हुए दरबार में और खुलेआम इन्होंने ऐलान किया कि हम तुम्हारे रब को नहीं मानते, यानी हम तुम्हें नहीं मानते क्योंकि तुम रब हो ही नहीं सकते, तुम हमारे जैसे इंसान हो। उसकी बेसिस पे उस शख्स ने, जो बादशाह था, इनको टॉर्चर किया बहुत ज़्यादा और इनको जेल में बंद कर दिया और उसके बाद इनको खोलते हुए तेल में जो है वो डालना था। लेकिन वहाँ से इन पे इंस्पिरेशन हुई, इनको इल्हाम हुआ, मैक्सिमिलियन को जो लीडर था, कि तुम गार में पनाह लो। और उस गार में वो अक्सर जाया करता था मैक्सिमिलियन, मराकबा करने के लिए, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में जाया करते थे, तो उस गार में वो जाया करता था। तो उससे ये इल्हाम हुआ कि तुम अपने साथियों को उस गार में ले जाओ। और अल्लाह ने उनकी मदद ऐसे की कि जो जेल में कुछ सिपाही थे, उनके दिल में ये बात डाली कि इनकी मदद करो। तो उनके दिल में एक सॉफ्ट कॉर्नर आया, उन्होंने फिर उन्हें भगाया और भागकर वो फिर गार तक गए। अब वो 309 साल तक सोए और उसके बाद अल्लाह ने उन्हें बेदार किया। और जब वो बेदार हुए तो वो हैरान हुए कि सारा का सारा रूम मुसलमान हो चुका था, यानी सही अकीदे पे आ चुका था। कुछ खराफात थी थोड़ी बहुत, लेकिन ओवरऑल एक उस अकीदे पे आ चुका था जो तौहीद का एक अकीदा है। तो अल्लाह ने उन्हें बेसिकली ये दिखाना चाहा कि चेंज लाना हमारा काम है, चेंज लाना तुम लोगों का काम नहीं, तुम्हारा काम है जमे रहो, तुम्हारा काम है कि अपनी हिफाजत करो और हक का पैगाम देते रहो। क्योंकि 300 साल बाद जब मैंने तुम्हें उठाया तो देखो कि तुम्हारी मेहनतें रंग लाई हैं, तुम लोग खड़े हुए, जिसकी वजह से आज हम देख रहे हैं कि पूरा रूम जो है वो इस्लाम उस पर गालिब आ चुका है। दूसरा, अल्लाह ने लोगों को ये बताना था कि अगर हम इनको जिंदा कर सकते हैं 309 साल बाद, तो हम तुम्हें भी कर सकते हैं। और एक व्यू ये है, साइंटिफिक व्यू, कि टाइम अल्लाह कंट्रोल कर रहे हैं, अल्लाह के हाथ में टाइम है, टाइम अल्लाह की क्रिएशन है। तो टाइम स्लो डाउन भी अल्लाह कर सकते हैं, फास्ट भी कर सकते हैं। तो उन लोगों को जब अल्लाह ने सुलाया है, उनके लिए टाइम को अल्लाह ने बहुत स्लो कर दिया था मे भी, और उन्हें लगा कि 1 दिन गुजरा है या 2 दिन गुजरे, लेकिन जब वो बेदार हुए तो 309 साल जो है वो गुजर चुके थे। तो बहरहाल अब ये कुछ चीज़ें लर्न करने के लिए, एक तो ये दुआ, इज़वल फित्यतु इलल काफ़ी फ़क़ालू रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। ये बड़ी ज़बरदस्त दुआ है कि याद करो जब वो नौजवान भागे गार में रिफ्यूज लेने के लिए, उन्होंने कहा रब्बना आतिना, ए हमारे रब, मिन लदुनका रहमतन, हम पे अनायत कर, हम पे बिस्टो कर अपनी रहमत, व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा, और हमारे जो काम हैं उनका ज़िम्मा ले लें और हमें गाइड करें एक हक रास्ते की तरफ। तो ये बड़ी ज़बरदस्त दुआ है। आप इस दुआ को, और रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फेवरेट दुआ थी अकॉर्डिंग टू हज़रत आयशा, क्योंकि इसमें दुनिया में और आखिरत दोनों में कामयाबी मांगी गई है। और ये दुआ भी उसके साथ ऐड कर ली जाए जब इंसान के मामलात फंसे हुए हैं और इंसान एक एक लम्हे के लिए अल्लाह पे डिपेंडेंट है, तो अल्लाह से ये दुआ की जाए कि मेरे तमाम अफेयर्स को अल्लाह ताला सही राह में गाइड करें। तो ये बहुत खूबसूरत दुआ है उस हवाले से। फ़ज़रबना अला आज़ानिहिम फ़िल कहफ़ि सिनीना अददा, और फिर हमने उनकी हियरिंग पावर को कवर कर दिया और उन्हें सुला दिया फॉर अ नंबर ऑफ ईयर्स। सुम्मा बअसनाहुम लिनअलम अय्युल हिज़बैनी अहसा लिमा लबिसु अमदा, फिर हमने उन्हें उठाया ताकि हम उनका इम्तिहान लें कि उनमें से कौन जो है वो कैलकुलेट करते हैं कि हम कितने टाइम तक के लिए जो है वो सोए हैं।
नहनु नकुस्सु अलैका नबअहुम बिल हक़ इन्नहुम फ़ित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा। अब ये जो आयात का सिलसिला है, इससे हम सीखेंगे कि हिदायत किस तरह से आती है और इंसान को कंसिस्टेंसी किस तरह अचीव होती है। बहुत से लोग का सवाल होता है कि जी हम मोटिवेट होते हैं बट घर जाते हैं तो उसी माहौल में जाते हैं, कंसिस्टेंसी लूज़ हो जाती है, मैं कुछ अरसे के लिए नमाज़ पढ़ता हूँ फिर छोड़ देता हूँ, तो ये क्या वजह है, हम क्यों कंसिस्टेंट नहीं होते, और हिदायत क्या चीज़ होती है, हिदायत कैसे आती है, हिदायत के प्री रिक्विजिट्स क्या हैं। तो इन आयात का हम इंशाल्लाह एनालिसिस करते हैं। नहनु नकुस्सु अलैका नबअहुम बिल हक़, ए नबी हम आपको उनकी स्टोरी हक़ के साथ सुनाते हैं। इन्नहुम फ़ित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा, वो थे नौजवान जिन्होंने अपने रब पे जो ईमान ले आए थे और हमने उन्हें गाइडेंस में इंक्रीज़ किया, हमने उन्हें गाइडेंस में वज़िदनाहुम हुदा, हमने इजाफा किया उनकी हिदायत में। ये पहली चीज़ है। आगे देखते, वरबतना अला कुलूबिहिम फ़क़ामू फ़क़ालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्ज़ लन नदअ मिन दूनिही इलाहन लक़द क़ुलना इज़न शतता, और हमने उनके दिल कुलूबिहिम मजबूत कर दिए बहुत ज़्यादा विद द लाइट ऑफ फेथ इन अल्लाह। इसकी तफसीर में ये आता है कि दिल मजबूत होने का मतलब ये है, तफसीर तबरी है कि लाइट ऑफ फेथ, लाइट देखें दिल का मामला दिमाग की तरह नहीं है। जिस तरह हम बच्चे को मैथ समझाते हैं ना कि पढ़ लो रीइंफोर्स करते हैं, सुबह शाम ये भी करो, होमवर्क भी करो, क्वेश्चन बार बार करो, वो है दिमाग के साथ ताल्लुक। वर्ल्डली स्टडी इंजीनियरिंग आपने करनी है तो रीइंफोर्समेंट करते हैं आप, लेकिन दीन का ताल्लुक दिल के साथ, हिदायत का ताल्लुक दिल के साथ। हिदायत आप रीइंफोर्स नहीं कर सकते किसी को, ये ऐसे नहीं कर सकते आप हर एक को बिठा के हर वक्त जो है वो हदीस पढ़ाते रहें और एक्सपेक्ट करें कि उसे हिदायत आ जाएगी। हो सकता है आ जाए, लेकिन रीइंफोर्समेंट का ताल्लुक तो दिमाग के साथ है। तो हमें ये सिलेबस बनाते हुए ये बड़ा ख्याल रखना चाहिए कि हाउ टू चेंज हार्ट्स नॉट द माइंड। माइंड खुद ही चेंज हो जाएगा जब दिल तब्दील होगा। हर चीज़ का ताल्लुक दिल के साथ है, जब दिल तब्दील हो जाएगा माइंड। लेकिन दिल अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान। अब दिल कैसे चेंज होगा, अल्लाह ताला ने मजबूत किया किस तरह, ईमान की रोशनी से। इसकी तफसीर ये है दिल के मजबूत होने की कि ईमान एक रोशनी की तरह है और वो अल्लाह तलब वालों को देते हैं, अल्लाह का वादा है। बहुत से लोग आपसे बहस करेंगे कि वो दीन पे ना अमल करने का ना एक उन्होंने बहाना बनाया हुआ है। हमारा भी ये था जब मैं यूथ में था कि जी एवरीथिंग इज सो ब्लर्ड, सो कंफ्यूज्ड, ये फ़िरका ये कहता है, ये फ़िरका ये कहता है, ये वाला मौलवी ये कहता है, हर मौलवी ने अपना अलग से एक दीन बनाया हुआ है, तो हम क्या करें। ये एक बहाना बना लिया हम लोगों ने दीन पे ना अमल करने के लिए। नाउज़ बिल्लाह, क्या हम ये कहना चाह रहे हैं कि अल्लाह ने दीन को क्लियर नहीं बनाया? इसका तो मतलब यही है इस बात का। अगर मैं ये कहूँ जी कि मैं कौन सी तफसीर पढ़ूँ, वो ये कहते हैं, वो ये कहते हैं, इसका मतलब है मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि अल्लाह ने इतनी एम्बिग्विटी रखी है नाउज़ बिल्लाह अपने दीन में कि कंफ्यूज हो गया आम आदमी, जबकि अल्लाह ने तो जिम्मा लिया कि मैं एम्बिग्विटी नहीं आने दूंगा। ये जिम्मा अल्लाह ने लिया। फिर एक जिम्मा अल्लाह ने ये लिया, सूरह अनकबूत की आयत नंबर 64 है। अल्लाह ने कहा कि जो कोई भी हमारे रास्ते में जिद्दोजहद करता है, हमारा वादा है हम उसे गाइड करेंगे। सूरह अनकबूत आयत नंबर 64 है। तो ये फिर आयत कहाँ गई? इसका मतलब ये हुआ कि हिदायत का ताल्लुक है तलब के साथ। जब तक तलब नहीं होगी आपको हिदायत कैसे आएगी? एक शख्स जो है वो हिदायत चाहता ही नहीं है और वो आना ही नहीं चाहता इस रास्ते में, तो ज़बरदस्ती तो नहीं होती ना। हाँ, कभी कभी अल्लाह को एक शख्स इतना पसंद आ जाता है, इतनी मोहब्बत होती है कि अल्लाह उसे ज़बरदस्ती भी इस तरफ ले आते हैं, वो एक रेयर केस है। लेकिन यूजुअली ये होता है कि इसका ताल्लुक तलब के साथ है। इन लोग को तलब थी, देवर गुड ऑब्जर्वर्स। अब इसमें पहली चीज़ आप देख लें कि गुड ऑब्जर्वर होना बहुत बड़ी एक क्वालिटी होती है। ऑब्जर्वर वही होगा जो अपने आप को टाइम देगा। जो अपने आप को नहीं टाइम दे रहा वो ऑब्जर्वर कैसे होगा? वो फिर हर वक्त पैसा पैसा नफसा नफसी सोच रहा है, वो ऑब्जर्व कैसे करेगा चीज़ों? जो शख्स ऑब्जर्व करेगा ऐसा हो ही नहीं सकता हिदायत पे ना पहुंचे, क्योंकि यूनिवर्स नेचुरली ऑब्जर्वेशन जब करते हैं आप नेचुरली यूनिवर्स की, आप हिदायत की तरफ जाते ही जाते हैं। इसलिए ऑब्जर्वेशन बहुत ज़रूरी है। तो वो लोग ऑब्जर्वर थे, तो अल्लाह ने उनके दिल को मजबूत कर दिया, ईमान की दौलत उनके दिल में डाल के, ईमान का नूर उनके दिल में डाल के। When they stood up, जब वो खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि फ़क़ालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्ज़, उन्होंने कहा हमारा रब तो वो है जिसने आसमानों और ज़मीनों को बनाया, ये हमारा रब है। हमारा रब तुम जैसा नहीं है जो खाता भी है, सोता भी है, उसमें फॉल्ट्स भी हैं, और जो पूरी दुनिया तो क्या रूम को भी सही से कंट्रोल नहीं कर रहा। तो हमारा रब तो ज़मीनों आसमानों को कंट्रोल करता है। लन नदअ मिन दूनी इलाहन लक़द क़ुलना इज़न शतता,
Our Lord is the Lord of the heavens and never shall we, कभी भी हम नहीं ये कोताही करेंगे कि उसके अलावा किसी और इलाह को पुकारें, और अगर हमने ऐसा ये किया तो फिर हम बहुत बड़ा एरर में होंगे। अब क्या है ताल्लुक हिदायत का, मैं आपको बताता हूँ। कंसिस्टेंसी जो है वो कैसे अचीव होती है। देखें, कंसिस्टेंसी अचीव करने के लिए सबसे पहले आपके अंदर खुद एक डिज़ायर होनी चाहिए टू बी कंसिस्टेंट। उसके बाद एक तलब होनी चाहिए हिदायत की कि मैं अल्लाह ये करना चाहता हूँ। आप अल्लाह को बस अपनी वो डिज़ायर शो कर दें। उसके बाद आपको हिदायत के चांसेस मिलेंगे, हिदायत के रास्ते खुलेंगे। कैसे खुलेंगे? अल्लाह आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ खोलेंगे। मिसाल के तौर पे आपको बैठे बैठे कोई शख्स बताएगा कि यार फ़लानी जगह कुरान क्लास हो रही है, आपने ज्वाइन करनी है। अब ये इशारे आ रहे हैं कि मेरे बंदे तुमने मांगा था, अब ये अपॉर्चुनिटीज़ हैं, सीख करो। तो जो अपॉर्चुनिटीज़ ले लेगा वो हिदायत पा जाएगा, जो अपॉर्चुनिटी स्किप कर जाएगा उसके लिए फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो आप अपॉर्चुनिटीज़ को देखते रहा करें कि कहाँ पे चैरिटी की अपॉर्चुनिटी आ रही है, अपनी आंखें खोलें, अपने माइंड्स को खोलें। कहाँ पे ज़कात की अपॉर्चुनिटी अच्छी आ रही है, कहाँ पे फ़लानी चीज़ की अपॉर्चुनिटी अच्छी आ रही है। जो बंदा अपॉर्चुनिटीज़ को कैश करेगा उसको अल्लाह इस्तकामत देंगे, क्योंकि असहाबे काफ ने अपॉर्चुनिटी को कैश किया, ऐलान किया कि हम नहीं मानते तुम्हें। जब उन्होंने ऐलान किया तो अल्लाह कहते हैं हमने उनका दिल मजबूत कर दिया। तो दिल मजबूत तभी होगा जब आप कुछ एक्शन लेंगे, जब आप अल्लाह को कुछ शो करेंगे, और फिर ऐसा मजबूत होगा कि इंसान जो है वो हिदायत पे आ जाएगा। वो एक आलिम ने बड़ी खूबसूरत बात की, उन्होंने कहा कि नमाज को अगर आपने आदत बनाना है तो 30 दिन अपने ऊपर जबर करके नमाज पढ़ो, 30 दिन नमाज को ना छोड़ो, और उसके बाद नमाज आपको नहीं छोड़ेगी। ये बड़ी खूबसूरत बात है कि 30 दिन नमाज ना छोड़ो और उसके बाद नमाज आपको नहीं छोड़ेगी, क्योंकि नमाज चीज़ ही ऐसी है कि इंसान को नहीं छोड़ती, इंसान को अपना बना लेती है, लेकिन कुछ देर आपको जबर करना पड़ेगा अपने आप को डिसिप्लिन करने के लिए। तो ये हिदायत का एक मैकेनिज़्म अल्लाह ने बताया है कि हम दिल ज़रूर तुम्हारा मजबूत करेंगे, लेकिन असहाबे कहफ जैसी इस्तकामत दिखाओ और ज़रा अपॉर्चुनिटी से फ़ायदा उठाना सीखो। ये है बेसिकली एक मैकेनिज़्म। हाँ उलाइका कौमुन इत्तखज़ू मिन दूनी आलिहा, ये आयत हम ज़रा स्किप करते हैं। उन्होंने अब बात गुफ्तगू कर रहे हैं आपस में, वो कन्वर्सेशन में अक्सर ये बात करते होते थे बैठ कर के हमारी कौम बेवकूफ़ है, अपने हाथ से बुत बनाती है और उन्हीं बुत को बेचती है, उन्हीं बुत की जो है इबादत करती है, तो ये तो बेवकूफ़ी है बहुत ज़्यादा। तो ये किस तरह से इतने बेवकूफ़ हो सकते हैं, और अगर हमने इनका साथ दिया तो हम तो बहुत बड़े जालिम होंगे। यानी वो हक़ का साथ देने वाले थे। अगली आयत में है कि फिर उन्होंने मशवरा किया आपस में, और मैक्सिमिलियन जो थे, ये हदीस नहीं है, बनी इसराइली रवायत है, उन्होंने कहा कि चूँकि मैं जाता था वहाँ पे तो हम उस गार में पनाह लेते हैं, मुझे इल्हाम हुआ है और अल्लाह ताला ज़रूर तुम्हारे अफेयर्स को रेक्टिफाई करेंगे। तो उन्होंने अल्लाह से अच्छी उम्मीद लगाते हुए ही रिजॉर्टेड टू द केव। इसका मतलब ये है कि फितनों से बचने के लिए कभी कभी आइसोलेट होना पड़ेगा। इसको मैं हदीस से कनेक्ट करता हूँ। अगर आप सही बुखारी और मिशकात में चैप्टर है किताबुल फितन, सही बुखारी और मिशकात में आप उसका मुतालिया एक बार करें, आपको ऐसी ऐसी हदीस पता लगेंगी, आप हैरान हो जाएंगे कि ये भी हदीस है। आपको ऐसी ऐसी बातें सुनने को मिलेंगी, आप कहेंगे कि कितना क्लियर है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लियरली सोल्यूशन बताया हुआ। एक हदीस है कि दज्जाली दौर में और क़यामत के नज़दीक फितने इस तरह से बरसेंगे जैसे जो है वो बारिश के कतरे जो है वो बरसते हैं। इस तरह से, इस मैग्निफिकेशन, इस अंदाज से वो फितने जो है आएंगे। और एक हदीस में आता है कि दज्जाल के ज़हूर के बाद क़यामत की बाकी निशानियां ऐसे पूरी होंगी जैसे तस्बीह में से जो है वो दाने गिरते हैं, यानी कि वो जो एक तस्बीह टाइप एक माला होती है उसमें से जो है वो दाने गिरते हैं। इसीलिए आप लोग किताबुल फितन का जब मुतालिया करेंगे उसमें आपको ऐसी ऐसी हदीस मिलेंगी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक दौर ऐसा आएगा कि खड़ा होने वाला जो है वो चलने वाले से बेहतर होगा, और बैठने वाला खड़े होने वाले से बेहतर होगा, और लेटने वाला बैठने वाले से बेहतर होगा। क्या मतलब है कि जितना आप इनएक्टिव होंगे उतना आप फ़ायदे में। अब खड़े होने वाले से खड़ा होने वाला बेहतर है चलने वाले से, क्या मुराद है? यानी वो इनएक्टिव हो गया, वो सोसाइटी का इतना हिस्सा नहीं बन रहा, और जो बैठने वाला है वो ज़्यादा इनएक्टिव है, और उससे भी जो लेटने वाला है सबसे ज़्यादा इनएक्टिव है, यानी आइसोलेटेड हो जाना। आज आप देखें कि शॉपिंग मॉल्स जो बने, शॉपिंग मॉल में इंसान जाए तो वहाँ पे ईमान जो है डिस्ट्रॉय होने के बड़े चांसेस होते हैं, सारा तज़किया जो है ज़ीरो हो जाता है। शॉपिंग मॉल्स के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि बेशक मसाजिद जो है अल्लाह का घर है और अल्लाह की रहमत वहाँ पे नाजिल होती है, और जो बाज़ार है वो शैतान के घर है और वहाँ पे अल्लाह का गज़ब है। अब अल्लाह का गज़ब से क्या मुराद है? इसका ये मतलब नहीं कि बाज़ार में जाना ही नहीं है।
وہاں اس لیے اللہ کا غضب ہے کیونکہ بازار میں 2 نمبری ہو رہی ہوتی ہے، بہت سا جھوٹ بولا جا رہا ہوتا ہے، وہاں پہ فحاشی ہوتی ہے، عریانی ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں تو اللہ کے نبی نے منع کیا ایسی جگہوں کو وزٹ زیادہ کرنے کے لیے۔ ہاں کوئی یوز ہے اس کے لیے جایا جا سکتا ہے شاپنگ کے لیے، لیکن اس کے پھر مینرز ہیں، نظروں کو جھکانا، ادھر ادھر نہ دیکھنا، اپنے کام سے کام رکھنا، جھوٹ نہ بولنا، اور بس ایک ڈگنیٹی کے ساتھ واپس آ جانا۔ تو اس لیے آج کی جو سویلائزیشن ہے اس میں فتنے میں پڑنے کے بہت چانسز ہیں، تو جتنا ان ایکٹیو ہو جائے گا انسان اتنا اس کے لیے بہتر ہوگا۔ ایک ایسا دور آئے گا۔ پھر ایک حدیث کے مطابق ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے پوچھا، حضرت حذیفہ، وہ بڑے سوال پوچھتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو انہوں نے پوچھا کہ اللہ کے نبی ایسے دور میں ہم کیا کریں جب فتنے بارش کے قطروں کی طرح گریں گے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حذیفہ، تم جنگلوں میں پہاڑوں پہ چلے جانا اور وہاں پہ اپنی بھیڑ بکریاں لے جانا۔ انہوں نے کہا جب بھیڑ بکریاں ختم ہو جائیں گی پھر انہوں نے کہا پھر تم درخت کی ٹہنی چباتے رہنا حتیٰ کہ تمہیں موت آ جائے، یعنی واپس نہ پلٹنا، اس جگہ پہ رہنا۔ گو ٹو دا ماؤنٹینس، یہ ہے سلوشن کہ آئسولیٹ ہو جانا۔ ماؤنٹینس کی طرف جانے سے کیا مراد ہے؟ نیچر کی طرف واپس جانا۔ آپ دیکھیں گے ایک دور ایسا آئے گا کہ انسان جو ہے وہ آرگینک سٹف اور نیچر کی طرف واپس جائے گی، کیونکہ سائنٹیفک ایڈوانسمنٹ جتنی ہوتی جا رہی ہے دل اتنا مردہ ہوتا جا رہا ہے اور بے چینی اتنی بڑھتی جا رہی ہے، تو انسان ضرور واپس جائے گا۔ اس پہ تو اب ہالی ووڈ موویز بنانے لگ گیا۔ ایک مووی ہے اوبلیوین، اس کی تھیم یہ ہے کہ انسانیت نے خود ہی اپنے آپ کو تباہ کر دیا، اب دوبارہ سے کچھ لوگ نے نیچر کی طرف پلٹنا شروع کیا اور ماؤنٹینز میں جا کے رہنا شروع ہوئے۔ ماؤنٹینز دکھائے ہیں انہوں نے، اور ماؤنٹینز میں وہ نہروں کے پاس رہ رہے ہیں، ندی کے پاس رہ رہے ہیں اور نیچرل غذا کھا رہے ہیں اور وہ گرو ہو رہے ہیں اور گروم ہو رہے ہیں۔ تو یہ سلوشن تو حدیث میں بہت واضح انداز سے، یعنی میں اس کو اس طرح دیکھتا ہوں کہ جتنا انسان سائنٹیفک چیزوں سے اپنے آپ کو آئسولیٹ کرے اتنا بہتر ہے۔ یہ اس کا مطلب نہیں کہ بالکل ہی آئسولیٹ کر لیں۔ مثال کے طور پہ ٹی وی جو ہے، میں تو اس چیز کا قائل ہوں کہ ٹی وی ہونا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ وہ دجال کا ایک بہت بڑا ویپن ہے۔ انسان کو انفارمیشن کا اور بھی بہت سے ذریعے ہو سکتے ہیں۔ اگر ہاں کسی نے اچھے کاموں کے لیے ٹی وی رکھا ہے، پیس ٹی وی، وہ ایک الگ بات ہے، یا خبر نامہ دیکھنے کے لیے، لیکن اٹ شوڈ بی اوائڈڈ، کیونکہ یہ بہت بڑا اس کا ایک ویپن ہے انفارمیشن جو ہے۔ اسی طرح مووی تھیٹر جو بنے ہوئے ہیں آج کل، وہاں پہ بندہ جائے دنگ رہ جاتا ہے۔ اب تو 7D پتہ نہیں کیا کیا آ گیا اور کس کس انداز سے انسان کو فیسینیٹ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ فتنے ہیں سارے، یہ ٹیسٹ اور ٹرائل اور ٹریبولیشن میں ڈالنے کے ہتھیار ہیں۔ تو جتنا بندہ ان ایکٹیو ہوگا اس دور میں اس کے لیے اتنا بہتر ہے۔ جتنا بندہ کم ملے گا لوگوں سے اتنا اس کے لیے بہتر ہے، کیونکہ میجورٹی لوگ مادہ پرست ہیں۔ آپ نیگیٹو لوگوں میں رہیں گے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا آپ پازیٹیو ہو۔ اگر آپ مٹیریلسٹک لوگوں میں رہیں گے، وٹ ڈو یو ایکسپیکٹ؟ آپ مٹیریلسٹک نہیں بنیں گے، آپ بالکل بنیں گے، آپ ان کی نیگیٹیوٹی ابزارو کریں گے۔ تو یہ بہت کٹھن ٹائم ہے۔ آئی ایکسیپٹ کہ انسان کو کبھی کبھی سمجھ نہیں آتی میں کروں کیا، میں ادھر جاؤں تو ادھر پھنس رہا ہوں، ادھر جاؤں تو ادھر پھنس رہا ہوں۔ تو یہی تو دجالیت ہے۔ اسی لیے اس سے بچنا کیسے، یہی ہم سلوشن جو ہے اس کی طرف آ رہے ہیں۔ تو یہ جو لوگ تھے یہ کیو کی طرف گئے اور پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں جو ہے وہ اٹھایا۔ اور اگلی آیت میں وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ And you might have seen the sun، تم نے شمس کو، سورج کو دیکھا ہوگا جب وہ اٹھتا ہے، جب وہ رائز کرتا ہے، declining to the right from their cave when it set, turning away from them to the left while they lay in the midst of the cave. This is one of the ayah of Allah۔ یہ اللہ کا ایک سائن ہے۔ کیا مطلب ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ انہیں دھوپ لگوا رہے تھے، کیونکہ زندہ بھی تو رکھنا تھا نا۔ اب وہ کچھ ایسے رخ اللہ نے انہیں کروٹ دلوائی کہ ان کو دھوپ بھی آتی رہتی تھی، وائٹامن ڈی بھی اللہ پہنچاتے رہتے تھے۔ اور اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ مَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا۔ پہلے کیا بتایا کہ ہم انہیں کروٹ دلواتے تھے اور ہم جو ہے ان کا رخ ایسا کیا تھا کہ سورج کی شعائیں، سورج ہدایت ہے، سورج لائٹ ہے، لائٹ دیتا ہے۔ تو آگے ہی اللہ نے کہا کہ اللہ جس کو ہدایت دیتا ہے وہی ہدایت پہ آتا ہے، اور اللہ کے علاوہ کسی کا کوئی ولی اور مددگار نہیں ہے۔ تو سورج جو ہے اس کو آپ سمجھے ہدایت ہے، اور وہ سورج اصحاب کہف تک آ رہا تھا، حالانکہ وہ ہوش میں نہیں تھے، لیکن ان کا یہ ریوارڈ تھا۔ ریوارڈ یہ تھا کہ انہوں نے، ان کا ایک پورا بیک گراؤنڈ تھا۔ تو اللہ اسی شخص کو ہدایت دیتا ہے جو ہدایت کی طلب میں ہوتا ہے، اور ایسے ایسے انداز سے دیتا ہے کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو یہ اس آیت سے ہم اخذ کر سکتے ہیں۔ اسی لیے اللہ نے کہا کہ اللہ کے علاوہ کوئی ہدایت نہیں دے سکتا اور کوئی ولی اللہ کے علاوہ نہیں ہے۔ وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ، ہم انہیں، تم سمجھو گے کہ وہ اویک ہیں while they were asleep۔ اس کی تفسیر میں یہ آتا ہے
کہ اصل میں ان کی آنکھیں جو ہیں وہ کھلی ہوئی. جو بھی ان کے قریب آنے کی کوشش کرتا تھا ان پہ ایک نظر ڈالتا تھا, اس پہ ایک ہیبت طاری ہو جاتی تھی. وَنُكَلِّمُ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وَقَلْبٌ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا, کہ ان پہ روب طاری ہو جاتا تھا. جو بھی ان کو دیکھتے تھے وہ گھبرا جاتے تھے. یعنی وہ اتنا خوفناک سین ہوتا تھا کہ ان کا کتا جو ہے وہ اس طرح سے پنجے کر کے باہر پہرا دے رہا ہوتا تھا, اور پتہ نہیں کتنی خوفناک شکل اس کی ہوگی. اور وہ لوگ میں ایک ہیبت طاری کی ہوئی تھی اللہ نے, جو بھی ان کو دیکھتا تھا وہ دوڑ لگا دیتا تھا, اس میں ایک روب طاری ہو جاتا تھا. اس کا یہ ایک آیات متشابہات میں سے ہے, اس کی کوئی خاص تفسیر نہیں آئی کہ ایکچولی سین کیا تھا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم انہیں کروٹ بھی دلوا دیا کرتے تھے, اور ان کا جو کتا ہے وہ وہاں پہ پہرا دے رہا تھا. وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ. اب ہم تھوڑا آگے چلتے ہیں کہ جب انہیں اٹھایا گیا تو انہوں نے آپس میں کویسچننگ شروع کی. کسی نے کہا کہ جی ہم 1 دن سوئے ہیں, کسی نے کہا 2 دن سو گئے ہوں گے, کسی نے کہا چلو چیک کرتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ یہ لو سلور کوائن ان میں سے ایک نے, اور جا کر کچھ کھانے پینے کے لیے لاؤ, لیکن دھیان رکھنا کوئی تمہیں دیکھ نہ لے. یعنی ان کو بالکل نہیں پتا کہ وہ 309 سال جو ہے وہ سوئے ہیں, جبکہ اللہ نے انہیں اٹھایا. إِنَّهُمْ إِن يَظْهَرُوا عَلَيْكُمْ يَرْجُمُوكُمْ أَوْ يُعِيدُوكُمْ فِي مِلَّتِهِمْ وَلَن تُفْلِحُوا إِذًا أَبَدًا. For if they come to know, پھر انہوں نے کہا کہ اگر